हेलो अस्सलाम वालेकुम। तमाम लोगों को, तमाम जवानों और तमाम दुनिया के लोगों को खुशामदीद अपने चैनल में कहता हूँ। और आज मैंने अपने चैनल में कलाम इकबाल की एक गज़ल आप सबके सामने रखी है और जिसकी तशरीह करने की मैं कोशिश करूँगा। ये गज़ल मैंने इसलिए ली है, जो बच्चे चाहे वो किस भी जमात में पढ़ते हैं, जब उनको कोई गज़ल आती है तो किस तरह से उनको उस गज़ल का जवाब देना है या उस गज़ल का जवाब लिखना है। तो सामीन, आज मैंने अपने अनवान में एक गज़ल कलाम इकबाल से आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये गज़ल मैं कलाम इकबाल से ले रहा हूँ, जिसका अनवान है सितारों से आगे जहाँ और भी है। तो सामीन हज़रात, जैसे कि आपके सामने ये गज़ल है, तो सबसे पहले मैं उन बच्चों, उन तुलबा व तुलबात को, या किसी भी, चाहे वो किसी सिविल सर्विस का एग्ज़ाम दे रहे हैं, चाहे वो किसी स्टेट लेवल का एग्ज़ाम दे रहे हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ का एग्ज़ाम दे रहे हैं, जब भी आपको इस तरह के आशार के बारे में, तशरीह के बारे में पूछा जा रहा है या आपको हवाला देकर इन आशार की तशरीह करनी पड़ती है, तो उस वक़्त आप किस तरह से इन आशार की तशरीह करेंगे। तो सबसे पहले आपको आशार का हवाला देना होता है। जो भी शेर वहाँ पे पूछे जाते हैं, जैसे मान लो वहाँ पे आपसे ये शेर डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल की गज़ल से जो मैंने आपके सामने पेश किया है, ये वहाँ पे आपके पर्चे में दिया है, तो आप क्या उधर आप कैसे इसका इस्तेमाल, किस तरह से इसकी तशरीह और हवाला दोगे। तो सबसे पहले आपने क्या कहना है कि ये गज़ल, ये आशार गज़ल कलाम इकबाल से लिए गए हैं, ये आशार इकबाल की गज़ल से लिए गए हैं, डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल की गज़ल से लिए गए हैं। और इन आशार में डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं, कौम के जवानों को मुखातिब होकर वो फरमाते हैं, या वो उनके बारे में बयान करते हैं। तो या इस तरह से आप कहोगे कि ये आशार गज़ल इकबाल की गज़ल से लिए गए हैं, या इकबाल की, डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल की गज़ल से अखज़ किए गए हैं, और जिन आशार में या जिनकी तशरीह हिस्ब ज़ेल है या दर्ज ज़ेल है। तो सामीन, मैं आपको इन आशार की तशरीह करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे पहला शेर जो है वो है, सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। तो ये अलग अलग तरह से जो इश्क का लफ्ज़ यहाँ से लिया गया है, इश्क हकीकी होता है, इश्क मिजाजी होता है। और यहाँ पे जो है डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल ने इस शेर को इश्क हकीकी से मनसफ़ और इश्क हकीकी से मुखातिब होकर इस आशार को लिया गया है। और इस आशार में सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल अपने कौम को फरमाते हैं कि उन्होंने ये गज़ल के आशार जो है, ये बाले जबरील की बहुत मशहूर और मकबूल गज़लों में से एक है। सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। ये बाले जबरील की बहुत मशहूर और मकबूल गज़लों में से है। छोटी बहर है जिसमें तरन्नुम का रंग पाया जाता है। सारी गज़ल मुसलसल है, यानी सिर्फ़ एक बुनियादी ख़याल है जिसको हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पेश किया है। और वो ये है कि इंसान की ज़िंदगी सिर्फ़ इस दुनियावी ज़िंदगी तक महदूद नहीं है, बल्कि इस दुनिया के बाद दूसरी दुनिया है, और इसके बाद तीसरी, और ये सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह के फ़ज़ल व करम की कोई इंतहा नहीं है। मोमिन इम्तिहान दे जाएगा और रूहानी तरक्की की मंजिल तय किए जाएगा। तो सामीन, यहाँ पे ये सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, जब एक मोमिन, जब वो अल्लाह ताला की इबादत इस तरह से करता है कि
آخرکار وہ اپنی اس انتہا کو پہنچ جاتا ہے تو خدا اس کو اس کے اعفال کی وہ تمام چیزیں اس کو اس کے اعفال اس کے اعمال کی وجہ سے اس کو مہیا کرتا ہے اور اس کو یہ نہیں پوچھتا ہے کہ تجھے کہاں تک جانا ہے۔ تو یہاں پہ ہے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ یہ مت سمجھو کہ ستاروں سے آگے کوئی دنیا نہیں ہے، بل الفاظ دیگر کائنات محدود نہیں ہے، بلکہ ستاروں سے آگے بھی بے شمار دنیائی آباد ہے۔ اس علم کے علاوہ دوسرے عالم بھی ہیں، چنانچہ مومن کا جہاں محدود نہیں ہے، جیسا اس شعر سے ظاہر ہوتا ہے۔ مومن کے جہاں کی حد نہیں ہے، مومن کے جہاں کی حد نہیں ہے، مومن کا مکان ہر کہیں ہے۔ اقبال کا مقصد اس نظم سے یہ ہے کہ وہ مسلمان کے زاویہ نگاہ کو آفاقی بنانا چاہتے ہیں، یعنی مسلمان کو اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ مرنے کے بعد بھی زندگی ہے، مرنے کے بعد بھی زندگی ہے اور اس کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ مطلب ہے اس مصرعے کا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں اور بھی ہیں۔ اسی بات کو انہوں نے یوں بیان کیا ہے کہ تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا۔ تو یہاں پر ڈاکٹر سر محمد اقبال نے قوم کے غیور لوگوں کو، قوم کے شعور لوگوں کو، قوم کے مشہور لوگوں کو اور صلاحیت رکھنے والوں کو یہ بیان کیا ہے کہ تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، یعنی مسلمان کا تصور حیات سکونی نہیں ہے بلکہ حرکی ڈائنامک ہے۔ اسلامی انسانی زندگی کو مسلسل سفر سے تعبیر کرتا ہے۔ اسلام کی روح سے سکون اور قیام یعنی جمود تو موت کا پیغام ہے۔ اسی طرز حیات کو اقبال نے سوختن نام تمام سے تعبیر کیا ہے۔ اس بنیادی تصور کو ذہن میں رکھ کر اس غزل کا مطالعہ کیجئے تو ہر شاعر کا مطلب واضح ہو جائے گا۔ آگے میں یہ پڑھوں گا۔ تھی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نمودار ہو گئے، دنیا میں ان کو پیغمبر دو جہاں بنایا، تو ڈاکٹر سر محمد اقبال نے ان کو مخاطب تھی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور ہیں، قناعت نہ کر عالم رنگ بو پر، چمن اور بھی ہیں آشیاں اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات و فغاں اور بھی ہیں۔ تو آگے آپ دیکھ لیجئے، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زماں و مکاں اور بھی ہیں، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور ہیں۔ تو یہ اشعار خصوصی طور پر ڈاکٹر سمد اقبال نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہو کر بتایا ہے کہ جب وہ عالم اسلام کو پوری دنیا کے سامنے پیش کر رہے تو کن کن حالات کا ان کا سامنا پڑا، لیکن آخرکار اس کے رازداں اس کے ساتھی اور بن گئے۔ یہ غزل ان تمام طلباء و طالبات کے نام کرتا ہوں جو کسی بھی امتحان میں بیٹھ گئے، اگر ان کو مان لو یہی غزل امتحان میں آئی ہو تو کیسے جواب دیں۔ سب سے پہلے شاعر کے بارے میں چند حروف لکھے، جیسے ڈاکٹر سر محمد اقبال ایک مشہور اعلیٰ معیار کے شخصیت گزرے ہیں، انہوں نے غزل کی دنیا میں منصنیعت اور تمام نظم و نثر میں بہت اعلیٰ مقام حاصل کیا ہے، اور یہ اشعار غزل ڈاکٹر سر محمد اقبال سے لیے گئے ہیں، جس میں وہ فرماتے ہیں تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ غزل پسند آئی ہوگی اور میرے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کریں تاکہ آگے جا کر میں اسی طرح کا ویڈیوز آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ صبح بخیر، السلام علیکم، خدا حافظ۔ ڈاؤٹڈ پر اب آپ پا سکتے ہیں